नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम नई मंजिलें की एक और सौगात लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, ये प्रोग्राम जम्मू कश्मीर में मरकजी सरकार की जानिब से अवाम की बहबूदी और तरक्की की खातिर मुरतब करदा स्कीमों के नफाज और उनके अवामी मुफाद के पहलुओं को अक्सबंद करने के लिए वक्फ है, जिसमें हम आपको जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ गोशों में हो रहे तरक्याती कामों के नतीजे में अवामी राहतकारी से आशना कराते हैं। तो आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं प्रोग्राम की शह सुर्खियों पर। गाढ़ावा कुलगाम में तारिक अहमद गनाई ने ईजाद किया है रोजगार और माहौल की पाकीज़गी की आमेजिश का एक उम्दा कारोबार। सेरिकल्चर महकमा किरम कशों के लिए अब्रीशम की सन्नत को मजीद मुनाफे बख्श बनाने की खातिर तदाबीर पर अमल पैरा। NRLM की उम्मीद स्कीम से ग्रैंड बडगाम की सईद कुलसुम कर रही है काली शाल की बुनाई और कारोबार में नई तारीख रकम। और PM सेवा निधि स्कीम के तहत त्राल में छापड़ी फरोशों के मुआशी इस्तेहकाम और खुशहाली में फूंकी जा रही है एक नई रूह। गाढ़ावा कुलगाम में एक हौसलामंद नौजवान तारिक अहमद गनाई बेरोजगारी पर काबू पाने के हवाले से कचरे और कबाड़ को रिसाइकिल करके माहौल की पाकीज़गी के एक नए तस्वुर को परवान चढ़ा रहा है। मजीद जानकारी के लिए देखिए हमारी ये रिपोर्ट। हिम्मत करे इंसान तो क्या कुछ नहीं हो सकता है। हिम्मत व हौसले से सरशार गाढ़ावा कुलगाम के नौजवान तारिक अहमद गनाई अपनी लगन, मेहनत और हौसले की बदौलत खुद रोजगारी के साथ साथ माहौल की पाकीज़गी का एक अहम काम अंजाम दे रहे हैं। महकमा इंडस्ट्रीज की वसातत से MSME यानी मिनिस्ट्री ऑफ माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज में रजिस्ट्रेशन के बाद इनके नसीब जैसे जाग गए हैं और इन्होंने कचरे और कबाड़ को रिसाइकिल करने का एक कारखाना कायम किया है, जिसमें वो खुद अपनी रोजी रोटी के साथ साथ 100 के करीब लोगों को रोजगार फराहम कर रहा है। इस यूनिट स्टार्ट करने से मुझे और मेरे रोजगार भी मिल गया और जितने भी इस गांव में बेरोजगार थे उनको भी रोजगार मिल गया। और कोई गाड़ी चला रहा है, कोई ऑटो चला रहे हैं और उसके बाद 10-20 आदमी है जो दिन में ये कूड़ा कचरा लाते हैं। जितनी सफाई होती है डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये उठा के लाते हैं ऑफिसों में, दफ्तरों में, गाँव में, और यहाँ पे उसकी डायसेकनिंग होती है। इसके बाद ये यहाँ से आगे जाता है, कोई माल जम्मू जाता है, कोई दिल्ली जाता है, कोई कानपुर जाता है। इससे यहाँ पे सफाई भी होती है डिस्ट्रिक्ट के अंदर। मरकजी लोग का जितने भी स्कीम है, जितने भी MAMSC के स्कीम है, उसका फायदा उठाना चाहिए। लोग जितने भी जवान बेरोजगार है उसका फायदा उठाना चाहिए। मैनेजर DIC कुलगाम बशीर अहमद लोन का कहना है कि इनका महकमा मरकजी सरकार की मुरतब करदा स्कीमों को अमलाने की खातिर इलाके में ज्यादा से ज्यादा नौजवानों की हौसला अफजाई कर रहा है, ताकि इस तरह के नौजवान खुद रोजगारी का हदफ हासिल करने के काबिल बनकर दीगर नौजवानों के लिए भी रोजगार का वसीला बन सके। और तारिक अहमद जो गाढ़ावा में हमारा जो स्क्रैप यूनिट चला रहा है, इसकी रजिस्ट्रेशन हमने 2014 में करी है। तकरीबन उसकी जो इन्वेस्टमेंट उस वक्त थी वो अराउंड 20 लाख के करीब थी, लेकिन इसका टर्नओवर अगर हम आज की डेट में देखें तो वो 3 करोड़ से ऊपर है। और उसके साथ साथ ये हमें डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दे रहा है कम से कम 12 लोगों को, और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जो दे रहा है जिसमें ऑटो वाले हैं, ड्राइवर्स हैं, या जो वहाँ पे ग्रेडिंग करने के लिए आते हैं बॉटल्स की, वो कम से कम ये 40 लोगों को दे रहा है। और मुझे एक बड़ी अच्छी बात लगी तारिक साहब की कि यह यहाँ से सुबह ऑटो में बर्तन वगैरह लोड करता है और सुबह सवेरे उसके ऑटो वाले सारे गाँव में निकल जाते हैं, बर्तन बेच के वहाँ से प्लास्टिक लाते हैं और फिर उसी प्लास्टिक को ये स्क्रैप में बदल के उसको प्रोसेस करके बाहर भेज देता है। यानी ये 2 तरीकों से कमाता है, बर्तनों में भी कमाता है और प्लास्टिक स्क्रैप करने के बाद भी कमाता है। ये बहुत ही सक्सेसफुल यूनिट है और मेरी गुजारिश है तमाम कुलगाम के बेरोजगार नौजवानों से कि उनमें अगर इस तरह का कोई जज्बा है, कोई भी अपना किसी भी तरह का इंडस्ट्रियल यूनिट एस्टेब्लिश करना चाहता है, वो हमारे पास आए, हम उसकी पूरी मदद करेंगे, हम उसके साथ दोष बदोश खड़े रहेंगे। गाढ़ावा के नौजवानों को इस सूरत हाल से खासा इत्मीनान हो रहा है। वो अपने इलाके में रहकर ही रोजगार के माकूल मौके हासिल कर रहे हैं और कचरा और कबाड़ रिसाइकिल करने के इस कारखाने में अपनी रोजी रोटी कमाने का मौका पा रहे हैं। यहाँ पे बहुत से लोग जो इस गांव में पड़े हुए हैं, जो इस फैक्ट्री में काम कर रहे हैं। कोई गाड़ी चला रहा है, कोई ऑटो चला रहा है, सबको अपना अपना काम है जो इस फैक्ट्री को चला रहे हैं।
جی میں گورنمنٹ کا شکر گزار ہوں جو ایسی اسکیمیں پرووائڈ کر رہا ہے، پڑھے ہوئے لوگوں کو بھی کچھ نہ کچھ مل رہا ہے. خالی وہ گورنمنٹ جاب کے پیچھے نہ بھاگے، یہاں پہ بہت سی اسکیم ہے جو ان کا فائدہ اٹھانا چاہیے. مقامی نوجوان اس بات کے لیے بھی خوش اور مسرور ہے کہ انہیں یہاں اپنا روزگار کما کر اپنی روزمرہ زندگی کو سنوارنے اور عزت سے جینے کا ہنر سیکھنے کو مل رہا ہے، اور ساتھ ہی ماحول کی پاکیزگی کو یقینی بنانے کے اہم کام بھی وہ شراکت دار بن رہے ہیں. ادھر لوڈ لینے کے لیے آیا ہوں جموں کے لیے، اور ادھر ایسی فیکٹری ہونی چاہیے جس سے گاڑی والوں کو بھی کام ملتا ہے، لوڈ ملتا ہے، اور لوگوں کو بھی کام ملتا ہے. یہ فیکٹری زیادہ ہونی چاہیے. لوگوں کو بھی گورنمنٹ کی اسکیموں کا فائدہ اٹھانا چاہیے، اور لوگ اٹھا بھی رہے ہیں. طارق احمد گنائی کی اس حوصلہ مند کہانی سے یہ روزی روشن کی طرح عیاں ہو جاتا ہے کہ انسان میں جب کچھ کر گزرنے کی چاہ جاگ جاتی ہے تو اس کے لیے ہر طرح کی راہیں نکل آتی ہے اور اس کی منزلیں بھی آسان ہو جاتی ہے. کرم کشوں اور ابریشم کی صنعت سے وابستہ تاجروں کی فلاح و بہبود کی خاطر سیریکلچر محکمہ مرکزی سرکار کی مرتب کردہ مختلف اسکیموں کو اپنا کر جموں کشمیر میں بے روزگاری پر قابو پانے کے لیے نت نئی تدابیر پر عمل پیرا ہے. مزید تفصیلات ہماری اس رپورٹ میں. محکمہ سیریکلچر ریشم صنعت کو فروغ دینے کی خاطر ہر سطح پر مدد فراہم کر رہا ہے، اور اس حوالے سے کسانوں کو اب ریشم کے بیج اور ریشم کے کیڑوں کے خولوں کی بکری کا بندوبست یقینی بنانے کے لیے کئی طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. محکمہ اب ریشم یہ کام کرنے والوں کو شہتوت کے بوٹے فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ اس صنعت کو فروغ دینے کے حوالے سے ان کے پورے کام کی نگرانی بھی کرتا ہے. محکمہ سیریکلچر کے حکام کا کہنا ہے کہ وہ اس صنعت کو فروغ دے کر بے روزگار نوجوانوں کے لیے روزگار کے بسیار وسائل پیدا کرنے کے لیے کمر بستہ ہیں. پروڈکشن بیسڈ انسینٹیو اسکیم، تو اس میں یہ ڈپارٹمنٹ کی اسکیم ہے. اس میں ہم ایک فارمر کو انکریج کرتے ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ کوکون پروڈیوس کرے. تو جب ایک فارمر ایک اون سیڈ جب ہم اس کو دیتے ہیں، اگر وہ 12 kg سے زیادہ پروڈکشن کرتا ہے تو ہر kg کے اوپر ڈپارٹمنٹ اس کو 900 روپے دیتا ہے. ٹارگیٹ اچیو کرنے کے لیے 1000 روپیز، اور پر kg 12 سے اوپر جتنا بھی دے گا پر kg ہم اس کو 900 تک دے سکتے ہیں. تو میکسیمم جو لمٹ ہے وہ ڈپارٹمنٹ نے رکھی ہے 20,000 ایک فارمر پروڈکشن بیسڈ انسینٹیو کے ساتھ لے سکتا ہے. اور جو فارمر جو ہے وہ جو اپنی کوکون سے وہ مارکیٹ میں بیچ کے بھی کمائی کر سکتا ہے. تو مارکیٹ میں جو ایوریج ریٹ رہتی ہے اے گریڈ کوکون کی وہ لگ بھگ 1200 to 1400 رہتی ہے پر kg. تو لگ بھگ ایک فارمر، کیونکہ سیزنل آکوپیشن ہے، 25 دن کا کام ہے، تو 25 دن میں ایک فارمر 50 سے 70,000 کما سکتا ہے. اتنے شارٹ ڈیوریشن میں اتنا ہائی انکم یہ صرف مجھے لگتا ہے کہ ابھی سیریکلچر میں ہی پاسبل ہے کہ ایک شارٹ ڈیوریشن میں ایک فارمر اتنی کمائی کر سکتا ہے. زراعت کے جامع ترقیاتی پروگرام کے تحت ریشم کے کیڑے پالنے کے لیے شیڈوں کی تعمیر کے لیے مستفید افراد کو 2.5 لاکھ روپے کی رقم 3 قسطوں میں فراہم کی جاتی ہے، جبکہ 150 سے 300 تک کے شہتوت کے بوٹے بھی ان مستفیدین کو فراہم کیے جاتے ہیں، جس سے اب ریشم صنعت سے وابستہ لوگ کافی مطمئن ہیں. وہ بے روزگار نوجوانوں کی بے روزگاری اور بے بسی کو دور کرنے کے لیے محکمے کے مختلف پروگراموں کو قابل تحسین قرار دیتے ہیں. یہ جو سیریکلچر کی اسکیم ہے یہ بہت اچھی اسکیم ہے. 20 یا 25 دن میں ان کا جو کام ہے ختم ہو جاتا ہے، اور اس سے بہت زیادہ فائدہ ملتا ہے. پیسے جمع ہو جاتے ہیں. جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو ایک روزگار کا سہارا مل جاتا ہے. اب ریشم کی صنعت سے وابستہ افراد کا کہنا ہے کہ انہیں اس کاروبار کو اپنانے کے حوالے سے سرکار کی طرف سے جو خاطر خواہ حوصلہ افزائی اور مالی مدد مل رہی ہے، اس کی وجہ سے وہ اب دوسرے نوجوانوں کو بھی اس صنعت کی طرف راغب کرنے کے سلسلے میں پرزور جتن کر رہے ہیں. سیریکلچر والے سۭتۍ کٔر مےٚ رٲبطہٕ، بہٕ اوسُس یہِ گۄژٕ کٲم کران حظ، تہٕ یِمو ہسا دیُت مےٚ یہِ مکان أتھۍ خٲطرٕ گۄژٕ کٲم خٲطرٕ. بہٕ چھُس اَتھ منٛز گۄژٕ بناوان، تَمے خٲطرٕ دِتِکھ یِمو ہسا مےٚ شَڈ، تہٕ سُے ہسا چھُس بہٕ بناوان. بہٕ چھُس غریٖب. چھِ شُکر گُزار نریندر مودی صٲب سٕنٛدۍ، تہٕ أمۍ ہسا دِژ اَسہِ یہِ سِکیٖم اَصٕل پٲٹھۍ، تہٕ اَسہِ چھِ یہِ سِکیٖم ہسا ٹھیٖک.
تو یہ ہسا یہ بہ گوس یمن نش ترال حظ سیریکلچر والین نش تو یہ سکیم ملے ات مز اصل حظ فائدہ ات مز اصل. کشمیر میں اب ریشم کی صنعت کو اپنانے کا رواج قدیم زمانے سے ہے اور اب اس صنعت سے وابستہ محنت کش جدید ٹیکنالوجی کو اپنا کر اس شعبے میں اپنی محنت، لگن اور ہنر سے جان ڈال کر پورے ملک میں کشمیر کا نام روشن کر رہے ہیں. گرینڈ بڈگام کی ایک حوصلہ مند نوجوان لڑکی سعید کلثوم NRLM کی امید اسکیم کے تحت سیلف ہیلپ گروپ قائم کر کے کانی شال کی بنائی، تیاری اور اس کے کاروبار میں نئی منزلیں طے کر رہی ہے. مزید تفصیلات ہماری اس رپورٹ میں. موجودہ دور میں گھریلو اخراجات سے نمٹنے میں کم آمدنی والے افراد کو خاص طور پر خاصی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس طرح کی صورتحال سے نمٹنے کی خاطر بہت سارے لوگ کئی طرح کی سرکاری اسکیموں سے استفادہ کر کے اپنی مشکلات کو کم کرنے کی راہ پر گامزن ہو رہے ہیں. ام برو تیوتہ سپورٹ ملان کہین ون ین پہ سٹارٹ کور سیلف ہیلپ گروپ کور سٹارٹ ام سۭتۍ ملیو اس واریاہ فٲیدٕ. وۄنۍ چھِ اَسہِ گرس منٛز تہِ مطلب ویلیوٗ واریاہ اصل. اَسہِ چھِ گرس منٛز تہِ مطلب وٕنکٮ۪ن اِنکم اصل. أسۍ چھِ بیٚکِس تہِ ہٮ۪کان حاجت کٔڑِتھ. تَوے چھَس بہٕ سارنٕے کورٮ۪ن کران أپیٖل تِم تہِ مہ روزن کٲنٛسہِ محتاج. مطلب اکھ فِمیل تہِ ہٮ۪کہِ واریاہ کینٛہہ کٔرِتھ مگر ییٚلہِ سۄ پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ ہٮ۪کہِ کھڑا گٔژھِتھ. اوورآل چھُ تۄہہِ باسان یۄس یہِ سینٹرلی سپانسٲرڈ سکیٖم چھِ NRLM تہٕ یہِ چھِ تُہنٛدِ خٲطرٕ یہِ چھُ واریاہ بیٹر أکِس فِمیل خٲطرٕ. تٔمِس پزِ یُن اتھ امیُک بھرپوٗر فٲیدٕ تُلُن. بڈگام ضلع کے گرینڈ کلان علاقے سے تعلق رکھنے والی سعید کلثوم ایسی ہی ایک حوصلہ مند اور باصلاحیت نوجوان لڑکی ہے جس نے ایک سیلف ہیلپ گروپ قائم کر کے کانی شال بنانے کا ایک یونٹ قائم کیا ہوا ہے. اس کام کو کلثوم نے اپنی ہم جولیوں کی معاشی حالت بہتر بنانے کے حوصلے سے ایک مؤثر وسیلے کے طور پر ابھارا ہے جس میں اسے NRLM کی امید اسکیم کے تحت خاصی حوصلہ افزائی ہاتھ آئی ہے. اس پشمینا ویونگ کران ام برونٹ مطلب یہ وست سن مطلب کران مطلب سوس نا اس وقت پہ مطلب مطلب کان ریسپونڈ امس دپان اس مکلیو رنگ اس دیتو اس بہت گسان مطلب سوس نا اس مطلب دیانے دیوان. سو دپان آز یم بہ پگہ یم بہ تو یوان اوس نہ وقت وز کہین تو سو اس ٹائم مطلب پاس کرناوان. تو پتہ کور اس کٲم اس جُڑے NRLM سۭتۍ اس گٔے 3 ؤری اتھ سۭتۍ مطلب یہ سکیٖم سۭتۍ تہٕ امہِ سۭتۍ مطلب ملیو اسہِ واریاہ فٲیدٕ. تِمو ووٚن سٹارٹ اسہِ ووٚن تِمن اسہِ چھِ یِتھ کٔنۍ أسۍ کرو کانٛہہ بِزنس سٹارٹ اسہِ چھِ مطلب پونٛسٕچ چھِ اسہِ کمی تہٕ اسہِ چھُنہٕ پونٛسہٕ مطلب اسہِ چھِ واریاہ پونٛسہٕ چھِ لگان تتھ چھِ لٔکٕر انٕنۍ یا یِمو دوٚپ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے تُہۍ کٔرِو کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ بِزنس سٹارٹ أسۍ چھِ مطلب دِنہٕ خٲطرٕ تیار. أسۍ چھِ واریاہ خۄش تِکیازِ أسۍ ٲسۍ گرس منٛز آسان بِہِتھ ٲسۍ آسان أسۍ ٲسۍ نہٕ کٲنٛسہِ ضروٗرت ٲس آسان کُنہِ چیٖز أسۍ ٲسۍ نہٕ مطلب ہٮ۪کان کِہیٖنۍ کٔرِتھ. وٕنکٮ۪نس چھِ گرن منٛز پٔرِتھ لیکھمٕتۍ چھِ وٕنکٮ۪نس بیکار بیٚنہِ سانہِ أسۍ چھِ تِمن مسیج یژھان یی دِنۍ تِم یِن تِم جُڑِنۍ NRLM سۭتۍ تہٕ تِم تہِ تُلن اتھ فٲیدٕ مطلب تِم تہِ روزن نہٕ کٲنٛسہِ ماتحت کِہیٖنۍ. NRLM سیلف ہیلپ گروپ میں شامل افراد کو ایک دوسرے کی مدد کر کے نئے نئے ہنر اور گن سیکھنے کے لیے حوصلہ افزائی کرتا ہے جو انہیں اپنا کاروبار شروع کر کے اپنا روزگار کمانے کی ترغیب و تحریک دیتا ہے. NRLM بڈگام کی ڈسٹرکٹ آفیسرز کا ماننا ہے کہ اس طرح کے پروگراموں پر عمل کر کے سرکار نے دیہی بھارت کو بہت زیادہ مضبوط و مستحکم بنانے کا ایک اثر انگیز منصوبہ بنایا ہے. ہمارے گروپ نے ان کو لون پرووائڈ کیا، ان کی اسکل ڈیولپمنٹ کی، ان کو ویلیو ایڈیشن سکھایا، ان کی ٹریننگز کرائی. تو اب آج کی ڈیٹ میں ان لیڈیز نے اپنا یونٹ کھولا ہے یہ جہاں پہ یہ کانی شال ویونگ کرتی ہے. انہوں نے ہمارے گروپ سے نیئرلی اباؤٹ 3-4 لاکھ روپے کا لون لیا ہے. یہ جو کانی شال ویونگ ہے اس میں جو را مٹیریل لگتا ہے وہ یہ لوگ خود لاتے ہیں اور خود اس پہ کام کرتے ہیں اور خود اس کے لیے مارکیٹ ڈھونڈتے ہیں. خود انفیکٹ ناٹ اونلی یہ خود مارکیٹ ڈھونڈتے ہیں، NRLM بھی ان کو پرووائڈ کرتا ہے. ہمارے پاس بہت سارے آن لائن پلیٹ فارمس ہیں جیسے میشو ہے، فلپکارٹ ہے. اور ان ایڈیشن ٹو دیٹ ہمارا یہاں پہ ایک ایئرپورٹ پہ ہماری ایک NRLM کے نام سے ایک دکان ہے جہاں پہ ہمارے جو ٹورسٹ آتے ہیں باہر سے لوگ جو ہی یہاں سے واپس جاتے ہیں وہاں پہ آپ کو ملے گی. اگر آپ بھی دیکھیں گے وہاں پہ ہم ان کو وہ پلیٹ فارم پرووائڈ کرتے ہیں جہاں پہ یہ اپنی چیزیں ہینڈی کرافٹس ریلیٹڈ یا جو ان کو باقی چیزیں ہوتی ہیں یہ وہاں پہ ان کو وہاں پہ وہ بیچ سکتی ہے.
तो हमारा जो ये आत्मा ग्रुप है ये पिछले 3-4 साल से हमारे साथ जुड़ा हुआ है। ये जो लड़कियां हैं ये नियरली अबाउट, अगर एक शॉल ये वीव करती है पर मंथ एक लड़की नियरली अबाउट 10-12 हज़ार तो कमा ही लेती है। NRLM की मुख्तलिफ स्कीमों के तहत मरकजी सरकार ने जम्मू व कश्मीर के अवाम की खातिर जिस इक्तिसादी खुशहाली का ख्वाब देखा है और जिसको शर्मिंदाए ताबीर करने की खातिर मुख्तलिफ किस्म की स्कीमें मुरतब की गई है वो काबिल तहसीन है। छापड़ी फरोशों की मुआशी हालत को बेहतर करके उनकी खुशहाली को यकीनी बनाने की खातिर म्यूनिसिपल कौंसिल त्राल ने इनके इंदराज का सिलसिला शुरू करके इन्हें सरकार की तरफ से माली इमदाद के मुस्तहिक बनाने का एक अनोखा तरीका अपना लिया है। मुलाहिजा हो एक रिपोर्ट। छापड़ी फरोशों को इक्तिसादी एतबार से बाइख्तियार और खुद कफील बनाने के हवाले से वजीर आज़म सेवा निधि स्कीम एक मौसर और मुफीद स्कीम के रूप में उभर आई है। इस स्कीम से छापड़ी फरोशों को न सिर्फ तरबियत और माली इमदाद फराहम की जाती है बल्कि इनकी मुकम्मल खुशहाली के अहदाफ को हासिल भी किया जाता है। ताल पुलवामा के छापड़ी फरोशों को मज़कूरा मरकजी स्कीम से खासा फ़ायदा हासिल हुआ है। ये छापड़ी फरोश जो मुश्किल से ही अपना गुजारा कर पाते थे अब खुद कफालत की जानिब गामजन हैं और मरकजी सरकार की इस स्कीम के तहत इन्हें 10,000 से 50,000 रुपए का कर्जा फराहम किया जा रहा है। क्या आपको पता है कि सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम सिविल स्कीम जो यहाँ पे उन्होंने विंडोर्सों के लिए लॉन्च की थी, बहुत सारे विंडोर्सों ने इसके लिए यहाँ पे कंसर्न टाउन हॉल त्राल में अपने कागजात सबमिट किए थे। उन्होंने अपने पहला इंस्टॉलमेंट ले लिया था जिसमें उनको 10,000 रुपये पहला इंस्टॉलमेंट ले लिया। उसके बाद लिक्विडेट करने के बाद उनको 20,000 रुपये दूसरा इंस्टॉलमेंट मिल रहा है और दूसरा इंस्टॉलमेंट लिक्विडेट करने के बाद उनको 50,000 रुपये मिल रहा है। इससे साफ जाहिर होता है कि विंडोर्सों को इससे फाइनेंशियल पुश मिला था। पूरे ग्रास रूट लेवल पे हर एक विंडर इंक्रीज अपनी कॉन्फिडेंस दिखा रहा है और सारे विंडर्स गवर्नमेंट को अप्रिशिएट कर रहे हैं कि उन्होंने ऐसे गरीबों के लिए ऐसी स्कीमें यहाँ पे लॉन्च की थी। इन छापड़ी फरोशों का कहना है कि इनके कारोबार और रोजगार में वुसअत देने की गर्ज से इन्हें सरकार की तरफ से फराख दिलाना इमदाद फराहम की गई है। सिर्फ पैसा ही नहीं बल्कि इस स्कीम से इनकी हम्मा जहत तरक्की भी मुमकिन बना दी गई है। जो मरकजी सरकार ने ये स्कीम लॉन्च की है हम उससे खुश है क्योंकि हम उसका शुक्रगुजार, हम मरकजी हुकूमत से शुक्रगुजार हूँ क्योंकि उन्होंने वो हमारे गरीब लोगों के लिए वो जो छोटा लोन दिया है हम उससे थोड़ा गुजारा कर सकता है। मैं गवर्नमेंट से शुक्रगुजार हूँ। मे स्कीम गवर्नमेंट स्कीम यह अत तुल मे फायदे मे घर त चलान असल पे तो बहुत नरेंद्र मोदी साहब यह तिहुंद शुक्रगुजार, गवर्नर साहब तिहुंद शुक्रगुजार। म्यूनिसिपल काउंसिल त्राल के नोडल ऑफिसर असदुल्ला ने मज़कूरा मरकजी स्कीम के हवाले से बात करते हुए कहा कि इन छापड़ी फरोशों को मुतल्लिका म्यूनिसिपल काउंसिल में बाज़ाबिता रजिस्ट्रेशन के बाद कर्जे फराहम किए जाते हैं जिससे इनकी हम्मा जहत तरक्की यकीनी बन रही है और इन्हें तरबियत के साथ साथ माली इमदाद भी फराहम की जा रही है। इनका मजीद कहना है कि इस स्कीम से इन छापड़ी फरोशों को माशी इस्तेहकाम बख्शने के अलावा इन्हें एक पुरवकार जिंदगी गुजारने की तरगैब दी जा रही है। हर एक म्यूनिसिपैलिटी में जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स है उनको ये लोन हम दे रहे हैं थ्रू बैंक। ये वो स्कीम है जो विदाउट इंटरेस्ट मिल रहा है इनको। मुद्दों मकसद यही है इस स्कीम का कि जो भी वो स्ट्रीट वेंडर्स है जो अपने पूरी तरह से रोज़गार हासिल नहीं कर सके उनकी थोड़ा इनकी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो थोड़ा बढ़कर ऊपर आए हैं। और इसके साथ साथ ही जो मतलब आप देख पा रहे हैं कि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स जो है मतलब 10 दर्जन 15 दर्जन 20 दर्जन केले रखते हैं, उनके वो बिज़नेस को बढ़ावा के लिए गवर्नमेंट ने स्कीम PM सोनाजी इंट्रोड्यूस की है। उसमें 10,000 रुपये हम लोन को दे रहे हैं। सेकंड ट्रांच में हमको 20,000 रुपये लोन दे रहे हैं और तीसरा ट्रांच में हम उनको 50,000 लोन प्रोवाइड कर रहे हैं। और इस सिलसिले में हमारी डायरेक्टर अर्बन लोकल बॉडीज़ जो इसकी चेयरमैन है उनने एक रिव्यू लिया है। अगर किसी को कोई डिफ़िकल्टीज होती है बैंक अथॉरिटीज़ के साथ, उनमें से उन्होंने बैंक अथॉरिटीज़ को भी मदद किया है। मरकजी सरकार समाज के पसमानदा तबकात को गरीबी की दलदल से निकालकर इन्हें
خود کفیل اور بااختیار بنانے کی خاطر بھی اسکیمیں مرتب کر رہی ہے، ان سے غریب طبقوں میں عزت وقار کا مقام پنپ رہا ہے، جو کہ ملک کی مجموعی ترقی کے لیے ایک خوش آئند بات ہے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام نئی منزلیں کا آج کا شمارہ بھی اختتام کو پہنچتا ہے۔ ہمیں اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔